ज्यादा तेजी न दिखा। लाली ने मुस्कुरा कर उसे डांटा। जैसा कहता हूं वैसा कर। नाजो चली गई। लाली ने खाना निकाला और चारपाई पर बैठकर खाने लगा। वो नजरें उठाकर बार बार झोंपड़ी के बाहर देखने लगा। उसे ताज मोहम्मद का इंतजार था। लाली खाना खाकर चारपाई पर लेट गया। पहर रात गुजर गई। ताज मोहम्मद नहीं आया। लाली इंतजार करते करते सो गया। कई दिन गुजर गए लेकिन ताज मोहम्मद उसके पास न आया। हफ्ते की शाम को चिट्ठा बटा। लाली ने अपनी उजरत लेते हुए मुंशी से पूछा, मेरी पेशगी अब कितनी रहती है? बहुत रहती है। मुंशी ने रजिस्टर के औराक उलट पलट कर देखे। अभी तो 100 रुपए भी अदा नहीं हुए। लाली बहुत चकराया। उसका ख्याल था कि अब तक पेशगी के कई 100 रुपए अदा हो चुके होंगे, मगर उसने मुंशी से तकरार करने की कोशिश नहीं की। वो उसे नाराज करना नहीं चाहता था। इसमें सरासर उसका नुकसान था। हासिल कुछ नहीं होता। हफ्ते भर की मजदूरी के रुपए धोती के डब में रखते हुए लाली ने सोचा, सिर्फ उसकी तन्हा मेहनत से तो पेशगी का बोझ कभी सर से नहीं उतर सकेगा। यकायक उसे नाजो याद आ गई। वो शादा की तरह मेहनती और जफाकश है। उसके हाथ सीधे हुए हैं और तेजी से चलते हैं। बगैर आराम किए सुबह से शाम तक काम करती है। ताज मोहम्मद ठीक कहता है। उसके साथ शादी करके वो बहुत आराम से रहेगा। दोनों मिलकर जल्द ही पेशगी अदा कर देंगे। उसकी सपाट और बेकैफ जिंदगी में सरखुशी और गहमा गहमी पैदा हो जाएगी। शाम के झुटपुटे में आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ वो अपनी झोंपड़ी की जानिब जा रहा था। अभी चूल्हा जलाकर उसे खाना पकाना था। कपड़े भी धोना थे। बहुत मैले हो गए थे। ऐसे सारे काम नाजो कर सकती थी। वो उसके साथ होती तो उनके मुतालिक सोचना भी ना पड़ता। उसे ताज मोहम्मद से मिलकर अब नाजो के रिश्ते की बात तय कर लेना चाहिए। मगर वो उसके पास आया क्यों नहीं? हो सकता है नाजो उसका पैगाम देना भूल गई हो। लाली अपनी झोंपड़ी से दूर ही था कि एक मोड़ पर ताज मोहम्मद मिल गया। चलते हुए उसकी कमर इस तरह झुकी हुई थी कि वो अपनी उम्र से कुछ ज्यादा ही बूढ़ा नजर आ रहा था। लाली बढ़कर उसके करीब गया और जाते ही शिकवा किया, चाचा, मैंने तुझे बुलाया था, तू आया नहीं। तूने मुझे क्यों बुलाया था? ताज मोहम्मद ने दरियाफ्त किया। मुझे नाजो के बारे में तुझसे बात करनी थी। लाली ने सर झुकाकर आहिस्ता से कहा, मैं नाजो से ब्याह करने पर तैयार हूं, पर तुझे तो पथेरा बनकर यहां ठहरना नहीं। ताज मोहम्मद के लहजे में तलखी थी। कहता था, ये तो सरकारी जेल से भी बुरी जेल है। शादा आएगा और पेशगी अदा करके तुझे ले जाएगा। उन दिनों में नया नया आया था, ऐसी ही उल्टी सीधी बातें सोचता था। अब तो मुझे यहीं रहना है और पथेरा बनकर ही रहना है। लाली ने सफाई पेश की। चाचा, तूने ठीक ही कहा था। जिसकी एक बार भट्टे से छुट्टी कर दी जाती है वो वापस नहीं आता, हमेशा हमेशा के लिए चला जाता है। उसके चेहरे पर अफसरदगी के साए फैल गए। नैरा की तरह शादा भी अपने रब के पास चला गया। तेरा मतलब है शादा मर गया? ऐसा ही लगता है। लाली ने ठंडी सांस भरी। जिंदा होता तो जरूर वापस आता और पेशगी अदा करके मुझे अपने साथ ले जाता। उसने मुझसे पक्का वादा किया था। मुझे ये तो पता नहीं उसने तुझसे क्या वादा किया था, पर मैं ये जानता हूं वो जिंदा है। ताज मोहम्मद ने लाली को मुत्तला किया। आजकल अड्डा लारियां जॉन सिंह वाला में होता है। अपनी मां के साथ रहता है। दोनों अड्डे पर भीख मांगते हैं। लाली ने चौंक कर ताज मोहम्मद को देखा। हैरत ज़दा होकर पूछा, तुझे किसने बताया कि शादा जिंदा है? जमादार बताता था। उसने शादा और उसकी मां को जोइन सिंह वाला में भीख मांगते हुए देखा था। ताज मोहम्मद ने लाली को बताया। जमादार पिछले दिनों पथेरों की भर्ती के लिए उधर भी गया था। चाचा, तू सच कह रहा है? लाली ने इस तरह हैरत का इजहार किया जैसे उसे ताज मोहम्मद की बात पर यकीन न आया हो। मुझे तुझसे झूठ बोलकर क्या लेना? ताज मोहम्मद ने वजाहत की। जमादार ने मुझे जो बताया मैंने तुझे बता दिया। उसने कदर तामुल के बाद कहा, पर जमादार को यह न बताना मैंने तुझे शादा के बारे में बताया है। पता नहीं वो क्या सोचे, बेकार में मेरे गले पड़ जाए। तुझे पता है उसका गुस्सा कितना बुरा है। चाचा,
तू इत्मीनान रख, मैं जमादार से शादा के बारे में कोई गलबात नहीं करूंगा। लाली ने उसे यकीन दिलाया और एक बार फिर हरफ मतलब पर आ गया। ये बता, नाजो के बारे में अब क्या करना है? मैंने तो तेरी बात मान ली। ताज मोहम्मद ने कुछ न कहा, सर झुकाए चुपचाप लाली के साथ चलता रहा। लाली ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद पूछा, चाचा, तूने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। समझ नहीं आती क्या जवाब दूं। क्यों? उसने परेशान होकर दरियाफ्त किया। तुझे पता है, नाजो की मां तो बीमार ही रहती है, हर दम मंजी पर पड़ी हाय हाय करती रहती है। मैं भी बूढ़ा हो गया हूं, मुझसे अब काम नहीं होता। निक्का बहुत छोटा है। ताज मोहम्मद ठहर ठहर कर अपनी परेशानी बयान करता रहा। नाजो ब्याह कर चली गई तो हम सब का क्या बनेगा? सच पूछ तो अकेली नाजो ही काम करती है। वो काम न करे तो खाने को रोटी भी ना मिले। उसका जवाब सुनकर लाली बहुत चकराया। हैरत भी हुई, गुस्सा भी आया। जल कर बोला, चाचा, मैंने तेरे आगे हाथ तो नहीं जोड़े थे। तूने खुद ही तो कहा था कि नाजो को अपनी घरवाली बना ले। जब तूने उसके रिश्ते की बात की थी तब तूने ये बातें नहीं सोची थी? तब तो जमादार का डर था, ताज मोहम्मद ने जवाब पेश किया। और अब जमादार नेक बंदा बन गया है। तू समझता है अब वो नाजो को करेंदू से नहीं उठवा लेगा? लाली हनूज झुंझलाया हुआ था। ताज मोहम्मद का रवैया उसे सख्त नागवार गुजरा था। कहता था, मुझे बदनामी से बचा ले, नाजो को बर्बाद होने से बचा ले। वो गुस्से से बड़बड़ाने लगा। कभी कुछ कहता है, कभी कुछ। पता नहीं कैसा बंदा है, एकदम खुदगर्ज और निकम्मा। बकवास न कर। ताज मोहम्मद भी एकदम भड़क उठा। नाजो मेरी धी है, मैं जब चाहे उसका ब्याह करूं, जिससे चाहूं करूं, ये मेरी मर्जी है। तू मुझसे पूछने वाला कौन? उसने साफ इनकार कर दिया। मुझे नाजो का ब्याह तेरे साथ नहीं करना। लाली सख्ते में आ गया। कुछ कहते न बन पड़ा। ताज मोहम्मद ने भी मजीद बातचीत नहीं की, मुड़ा और अपनी झुग्गी की जानिब चला गया। लाली अब ज्यादा मुस्तैदी और जांफशानी से काम करने लगा था। वो सवेरे ही सवेरे अपने थल्ले पर जाता और शाम को उस वक्त तक ईंटें बनाता रहता जब तक अंधेरा गहरा न हो जाता। हफ्ते के रोज चिट्ठा बटता। वो मुंशी रहमत की हर तरह खुशामद करता, कम से कम पेशगी कटवाता और ज्यादा से ज्यादा मजदूरी वसूल करने की कोशिश करता। सर्दी रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। दिन में धूप मजा देती और रात को आग के करीब बैठने में मजा आता। जिन भट्टा मजदूरों और पथेरों के पास सर्दी से महफूज रहने के लिए गर्म बिस्तर नहीं थे, वो चिमनी के इर्द गिर्द लेट जाते, हरारत और गर्मी हासिल करते और सिर्फ एक सूती चादर ओढ़कर किसी न किसी तरह रात बसर करते। लिहाफ और रजाइयाँ बनाने के लिए पेशगी हासिल करने की कोशिश की जाती। जमादार की तरह तरह से खुशामद होती। मुंशी को राजी किया जाता। वो हर जरूरतमंद की दरख्वास्त कबूल भी कर लेता, इसलिए कि बरसात और जाड़े में पेशगी देने का आम दस्तूर था। पेशगी तो दे देता, मगर भट्टा मालिक की हिदायत पर सख्ती से अमल करता। फेरा फेरी और जालसाजी करने से बाज न आता। जितनी पेशगी देता उससे ज्यादा रकम रजिस्टर में दर्ज करता। अनपढ़ पथेरों और भट्टा मजदूरों को मुतलिक इल्म न होता कि मुंशी ने उनके नाम कितनी पेशगी लिखी है। वो आंख बंद करके अंगूठा लगा लेते और जितनी रकम मिलती खुशी खुशी ले लेते। लाली भी पेशगी लेना चाहता था और ज्यादा से ज्यादा लेना चाहता था। हालांकि उसके पास 150 से ज्यादा रुपए मौजूद थे, मगर ताज मोहम्मद से गुफ्तगू करने के बाद वो ज्यादा से ज्यादा रकम इकट्ठा करने की धुन में रहता। इसी मकसद के तहत वो एक रात जमादार के पास पहुंचा। जमादार की झोंपड़ी भट्टे के एक गोशे में अलग थलग थी। उसकी दीवारें पुख्ता थीं जो टूटी फूटी ईंटों से तामीर की गई थी। उनकी चुनाई भट्टे से निकलने वाली सुर्ख राख से की गई थी। उसकी झोंपड़ी दूसरी झोंपड़ियों और झुग्गियों से बड़ी भी थी। लाली उसके पास पहुंचा तो अव्वल शब थी। जमादार उस वक्त तन्हा था, चारपाई पर थका हुआ सा बैठा था। लाली को देखकर उसने पूछा, कैसे आया? तुझे मिलने आया था।
लाली ने जाते ही खुशामद शुरू कर दी। जमादार, बहुत थका हुआ नजर आ रहा है। आज तुझे बहुत काम करना पड़ा। वैसे तुझे तो रोज ही बहुत काम करना पड़ता है। सच पूछ तो भट्टा तू ही चलाता है। लाली उसके सिरहाने जाकर खड़ा हो गया और दोनों हाथों से उसके कंधे आहिस्ता आहिस्ता दबाने लगा। तूने बताया नहीं कैसे आया? जमादार ने मुस्कुराकर पूछा। तेरी मदद चाहिए है। लाली के लहजे में आजिज़ी थी। कैसी मदद? जमादार का लहजा तीखा हो गया। छुट्टी के लिए तो नहीं आया? ऐसी गल बात ना करना, उसके बारे में तो सोचना भी नहीं। नहीं जी, मुझे छुट्टी नहीं चाहिए। लाली ने फौरन तरदीद की। मुझे तो पेशगी चाहिए है। तो मेरे पास क्यों आया? मुंशी के पास जा, वो तो आजकल सभी को पेशगी दे रहा है। मुझे कुछ ज्यादा ही पेशगी लेनी है। लाली और भी ज्यादा मुस्तैदी से जमादार के कंधे दबाने लगा। तू मुंशी से कह देगा तो जितनी पेशगी के लिए कहूंगा वो दे देगा। मुझे पता है वो तेरी सिफारिश पर इनकार नहीं कर सकता। कितनी पेशगी तुझे चाहिए? चाहिए तो 400 हैं, पर 300 भी मिल जाए तो काम चल जाएगा। 300 तो बहुत हुए। तुझे तो पहले ही बहुत बड़ी पेशगी अदा करनी है। जमादार ने मुस्कुराकर अपने रद्दअमल का इजहार किया। इतनी ज्यादा पेशगी लेकर ताजा की कुड़ी नाजो से ब्याह तो नहीं करना? उसने लाली को खबरदार किया। पर तुझे ये पता होना चाहिए, नाजो मेरी रखेल है। जब चाहता हूं रात को से बुला लेता हूं। मुफ्त में रखेल बनाकर नहीं रखता। जितनी नाजो को हर हफ्ते दिहाड़ी मिलती है उतनी ही उसके पियो को बिना काम किए देता हूं और अपने डब से निकाल के देता हूं। उसका लहजा अचानक तुंद और तल्ख हो गया। नाजो से ब्याह करने का ध्यान दिल से निकाल दे, वरना बहुत पछताएगा। नहीं जी, मुझे नाजो से ब्याह नहीं करना। किसी ने तुझे गलत बताया। लाली के दिल को सख्त धचका लगा था। उसने खुद को संभाला, फौरन बात बनाई। मैं उससे क्यों ब्याह करने लगा? मेरी घरवाली नहीं है? तेरा ब्याह हो चुका है? कई साल हो गए। अब तो 2 निक्कों का प्यो हूं। लाली ने निहायत ठटाई से झूठ बोला। घरवाली को रुपए भेजने के लिए तो पेशगी मांग रहा हूं। वो बीमार रहती है। उधार भी उसने बहुत कर रखा है। वो गिड़गिड़ाने लगा। 400 पेशगी दिला दे। जमादार, तेरी बहुत मेहरबानी होगी। तू कहता है तो 400 दिलवा दूंगा, पर तू घरवाली को रुपए भेजेगा कैसे? मनी ऑर्डर करने के लिए डाकखाने जाने की इजाजत नहीं। जमादार ने तीखे लहजे में कहा। कदर तामुल के बाद बोला, जितने रुपए भेजने हो मुझे दे देना। मैं मनी ऑर्डर करवा दूंगा। तुझे रसीद मिल जाएगी। दूसरे पथेरों के लिए भी ऐसा ही करता हूं। कब तक मिल जाएगी ये पेशगी? मैं कल सवेरे मुंशी को बोल दूंगा। तू दोपहर को उसके पास चला जाना, वो तुझे रुपए दे देगा। जमादार अकबर सावल ने लाली को मुत्तला किया। मैं चंद दिनों बाद पथेरे लेने बहावल नगर जाऊंगा। तैनू छेती नाल रुपए मनी ऑर्डर करने हो तो मुझे परसों दे देना, वरना वापसी पर तेरा काम कर दूंगा। तेरी बहुत बहुत मेहरबानी। लाली ने मनी ऑर्डर भेजने के बारे में मजीद बातचीत नहीं की। जमादार के कंधे और ज्यादा मुस्तैदी से दबाने लगा। अब तू टुर जा, जमादार ने मुस्कुरा कर कहा। मैंने आज रात नाजो को बुलाया है, वो आती ही होगी। लाली बाहर निकला और अपनी झोंपड़ी की जानिब रवाना हो गया। वो कुछ ही दूर गया था कि अंधेरे में 2 साए नजर आए। वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा। साए करीब आ गए। लाली ने दोनों को पहचान लिया। ताज मोहम्मद आगे आगे था और नाजो उसके पीछे पीछे चल रही थी। ताज मोहम्मद ने उसकी जानिब कोई तवज्जो ना दी, लेकिन नाजो मुड़ मुड़ कर उसकी तरफ देखती रही। लाली ने ना उसे टोका ना रोका, खामोशी से उनके बराबर से गुजर गया, लेकिन उसने दिल में हल्की सी कसक महसूस की। दूसरे रोज दोपहर को वो मुंशी रहमत के पास गया। जमादार ने हस्बे वादा सवेरे ही सवेरे मुंशी से उसकी सिफारिश कर दी थी। उसने मुस्कुरा कर लाली को देखा, पूछा, पेशगी लेने आया है? और रजिस्टर खोलकर उसके सामने रख दिया। यहां अंगूठा लगा दे, मुंशी ने उंगली रखकर बताया। लाली ने पढ़ा। रजिस्टर में 400 के बजाय 700 की रकम का इंतराज किया गया था।
اسے غصہ تو بہت آیا مگر ضبط سے کام لیا۔ اس نے نہ اعتراض کیا نہ احتجاج۔ وہ منشی پر یہ واضح کرنا نہیں چاہتا تھا کہ وہ لکھ پڑھ بھی سکتا ہے۔ اس نے خاموشی سے انگوٹھا لگایا، منشی سے 400 روپے لے کر گنے اور دھوتی کے ڈب میں رکھ لیے۔ لالی کے پاس اب 550 سے بھی زیادہ روپے تھے۔ وہ جلد سے جلد بھٹے سے نکل جانا چاہتا تھا۔ اسے صرف جمعدار اکبر سانول کے بہاول نگر جانے کا انتظار تھا۔ اس کی موجودگی میں فرار ہونا خطرناک تھا۔ وہ بڑا گھاک اور بے ڈھب جمعدار تھا، برسوں سے جمعداری کر رہا تھا، ہر پتھیرے پر نظر رکھتا تھا اور ہر وقت چوکنا رہتا تھا۔ لالی کی ان دنوں یہی کوشش رہتی کہ جمعدار سے آمنا سامنا نہ ہو۔ مبادا وہ منی آرڈر کے بارے میں پوچھ بیٹھے۔ جمعدار نظر بھی آتا تو وہ اس قدر انہماک سے کھٹاکھٹ اینٹیں بنانے لگتا گویا اسے دیکھا ہی نہیں۔ اس کی گردن جھکی ہوتی اور ہاتھ تیزی سے چلتے رہتے۔ شام ہوتے ہی وہ کام ختم کرتا، سیدھا اپنی جھونپڑی میں جاتا اور چولہا جلا کر کھانا پکانے میں مصروف ہو جاتا۔ چند ہی روز بعد جمعدار بہاول نگر چلا گیا۔ وہ صرف 2 روز کے لیے گیا تھا۔ انہی 2 دنوں میں لالی اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنا سکتا تھا۔ وقت بہت کم تھا اور اسے جو کچھ کرنا تھا جلد سے جلد کرنا تھا، مگر ہر قدم بہت سوچ سمجھ کر اور پوری احتیاط سے اٹھانا تھا۔ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ اگر فرار ہوتے ہوئے پکڑا گیا تو ایسی ہولناک سزا ملے گی جس کے تصور ہی سے وہ لرزہ برندام ہو جاتا۔ ملک نثار محمد کے بھٹے سے فرار ہونے کی پاداش میں جمعدار زمان خان نے اس کی جو درگت بنائی تھی اسے اب تک فراموش نہ کر سکا تھا۔ دن میں تو فرار ہونے کا کوئی امکان ہی نہ تھا، رات کے اندھیرے میں ایسی کوشش کی جا سکتی تھی۔ بھٹا میلسی کی آبادی سے الگ تھلگ ایک ویرانے میں تھا۔ اس کا محل وقوع کچھ اس طرح تھا کہ رات کو بھی فرار ہونا خطرے سے خالی نہ تھا۔ اس کے ارد گرد دور تک پھیلا ہوا لق و دق میدان تھا جس میں پیلو اور ببول کے اکا دکا درخت تھے۔ جھاڑیاں کہیں کہیں تھی اور اتنی گھنی اور اونچی بھی نہ تھیں کہ ان کی اوٹ میں دبک کر چھپا جا سکے۔ میدان سے گزرنے والا دور ہی سے نظر آتا تھا۔ بھٹے کے صرف ایک طرف کھیت تھے جن کا سلسلہ بستی 203 WB تک جاتا تھا۔ ان میں کماد کی فصل تیار کھڑی تھی۔ اگر لالی کسی طرح ان کھیتوں کے اندر داخل ہونے میں کامیاب ہو جاتا تو گنے کے اونچے اونچے پودوں میں چھپتا چھپاتا آسانی سے فرار ہو سکتا تھا، مگر کماد کے کھیتوں کی دن رات نگرانی کی جاتی تھی۔ رات کو یہ نگرانی اور سخت کر دی جاتی۔ کھیتوں کے آگے مٹی کی لگ بھگ 5 فٹ اونچی دیوار تھی جسے زمیندار نے اپنی فصلوں کو مویشیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے تعمیر کرایا تھا۔ بھٹے کا ایک چوکیدار اس دیوار کے سامنے رات بھر چوکس کھڑا نگرانی کرتا رہتا تھا۔ اگر کوئی پتھیرا یا بھٹا مزدور بھولے سے بھی کھیتوں کے قریب چلا جاتا تو وہ سختی سے ڈانٹتا تھا اور چھتر سنبھال کر مارنے کے لیے جھپٹتا تھا۔ ہاتھ آ جاتا تو 2-4 چھتر لگانے سے بھی دریغ نہ کرتا۔ اس روز آسمان ابر آلود تھا، ہوا بھی سنکی ہوئی تھی، سردی چمک گئی تھی۔ لالی کام ختم کر کے شام کو اپنی جھونپڑی میں پہنچا تو بدن میں سردی سے ہلکی ہلکی کپ کپاہٹ محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے چولہا روشن کیا، کھانا پکانے سے پہلے چائے تیار کی، پیالے میں انڈی لی اور گرم گرم چائے کے گھونٹ بھرنے لگا۔ تھکا ہوا بھی تھا، چائے پینے میں بڑا لطف آیا۔ اسی اثنا میں بھٹے کا ایک کارندہ نواز گل آ گیا۔ وہ ریاست دیر کا اتمام زئی پٹھان تھا۔ اس کی عمر 40 برس سے تجاوز کر چکی تھی، مگر جسم مضبوط اور گھٹا ہوا تھا۔ وہ ان کارندوں میں سے تھا جن سے لالی نے شناسائی اور کچھ میل جول پیدا کر لیا تھا۔ نواز گل کبھی کبھار لالی کی جھونپڑی میں بھی آ جاتا اور وہ بھی چائے پینے کے لیے، ورنہ چپ چاپ اس کی جھونپڑی کے سامنے سے گزر جاتا۔ وہ اس وقت یہ معلوم کرنے کے لیے گشت پر نکلتا کہ تمام پتھیرے کام ختم کر کے اپنی جھونپڑیوں میں پہنچ گئے کہ نہیں۔ پتھیرے عام طور پر گڑ کی چائے بناتے تھے، مگر لالی گڑ کے بجائے چائے میں شکر ڈالتا تھا، لہٰذا اس کی چائے نواز گل کو پسند بھی آتی تھی۔ لالی چولہے کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس نے نواز گل کو اپنے قریب بٹھایا، پیالے میں چائے ڈالی اور پیالہ اس کی جانب بڑھا دیا۔ نواز گل بھی چائے پینے لگا۔ لالی نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا، لالا آج سردی بہت ہے۔ سردی ادھر کہاں پڑتا ہے؟ نواز گل نے بے نیازی کا اظہار کیا۔ سردی تو دیر میں پڑتا ہے، آج کل تو وہاں برف گرتی ہے۔
हर तरफ सफेद सफेद बर्फ नजर आती है, दरख्तों पर, मकानों की छतों पर, रास्तों पर। तब तो सारे ही रास्ते बंद हो जाते होंगे, कोई काम धंधा नहीं होता होगा। हाँ जी, 6 महीने तक कोई काम धंधा नहीं होता। बहुत मुश्किल से गुजर बसर होती होगी। लाली ने दरियाफ्त किया। तुम उधर क्या करते थे? जंगल से लकड़ियां काट कर लाता था, उसे फरोख्त करता था, मजदूरी करता था। नवाज गुल ने लाली को बताया। उन दिनों हमारा बाप जिंदा था, मैं छोटा था, शादी भी नहीं हुआ था। बाप के साथ बलजई चला जाता। बलजई देर से 8 मील आगे है। बलजई से पीठ पर 2-2.5 मन बोझ उठाकर अशरीफ तक ले जाता था। ये 30 मील से भी ज्यादा लंबा रास्ता है और बहुत खतरनाक है। कहीं सीधी चढ़ाई होती, कहीं एकदम ढलवान आ जाता। रास्ते में लवारी की चोटी पर से गुजरना पड़ता था। बहुत ऊंची चोटी है, नीचे देखो तो सर चकराने लगे। ये तो सख्त मेहनत का काम था, बहुत खतरनाक भी था। लाली ने तबसरा किया। कहीं कहीं तो रास्ता इतना तंग होता कि किसी मजदूर का पैर फिसल जाता या पत्थर से ठोकर लग जाता तो लुढ़क कर नीचे ऐसे गहरे खड्ड में जाता कि लाश निकालना भी मुश्किल हो जाता। रास्ते में पहाड़ों की चोटी से बर्फ के तोदे गिरते थे, बहुत मजदूर उनके नीचे दबकर मर जाते। नवाज गुल ने गहरी सांस भरी। हमारा बाप भी ऐसे ही तोदे के नीचे दबकर मर गया। कई महीने बाद जब बर्फ पिघली तो लाश निकाली गई। उसने चाय का घूंट भरा। बड़ी सख्त मजदूरी थी, पर मजदूरी तो चंगी मिलती होगी। ठेकेदार 5 रुपए फी मन मजदूरी देता था, नवाज गुल ने बताया। जिस दिन काम नहीं मिलता तो जहरी कैन होता, कोई मजदूरी नहीं मिलता था। 7 मील पैदल आने जाने का सफर बिल्कुल बेकार जाता। ऐसा तब होता था जब इशरीत से चित्राल जाने के लिए कोई सामान ना होता। ऐसा अक्सर होता था। उसने कदरे तवक्कुफ के बाद कहा। बाप के मरने के बाद बलजई से देर वापस आ गया। देर में ईंटें बनाने के भट्टे नहीं होते? लाली ने दरियाफ्त किया। नहीं, भट्टे पेशावर में होते हैं। देर में भट्टे मट्टे नहीं होते, लकड़ी से मकान बनाए जाते हैं, नवाज गुल ने जवाब दिया। ज्यादातर मकान नवाब मोहम्मद शाहजहां खान के हैं, वो उधर का हाकुम है। मकान का किराया 4 रुपये फी मुरब्बा गज के हिसाब से वसूल किया जाता है। किराया ज्यादा होता है, इसलिए एक एक कमरे में 10-10, 12-12 लोग रहता है। वहीं भेड़ बकरियां भी रखी जाती हैं। उसने नजर भर कर लाली की जानिब देखा। किराए में देरी हो तो जानते हो क्या होता है? नवाब के मुलाजिम सामान उठाकर बाहर डाल देते हैं, जबरदस्ती मकान खाली करा लेते हैं, किराएदार को बाहर खड़ा कर देते हैं। चाहे बर्फबारी होती है हो या तूफान आया हो, वो जरा भी तरस नहीं खाते, कोई रियायत नहीं करते। किराएदारों के लिए नवाब का यही हुक्म है। तब तो उधर बहुत जुल्म होता है। यारा, तुमको क्या पता कितना जुल्म होता है, नवाज गुल ने बुझे हुए लहजे में कहा। नवाब की जरूरत के लिए जंगल से लकड़ियां काट कर लानी पड़ती हैं, मवेशियों के लिए घास लानी पड़ती है। वो शिकार पर जाता है तो उसके कुत्तों के साथ दौड़ना पड़ता है। महल और किले बनाने होते हैं, जमीन काश्त करनी होती है। सुबह से शाम तक बहुत काम करना पड़ता है, मगर इसका कोई दिहाड़ी, कोई मजदूरी नहीं। उसने चाय का बड़ा घूंट भरा। ऐसी बीगार नवाब के लिए करनी पड़ती है और खवानीन के लिए भी। खवानीन भी बड़े जमींदार होते हैं। हर किसान को जो अपनी जमीन पर काश्त करता है, उसे अपने खानदान का एक जवान बीगार के लिए देना लाजमी है, वरना जमीन का एक हिस्सा नवाब या खवानीन को देना होता है। कोई ऐसा ना करे तो उसे देर या चकदरा की जेल में बंद कर दिया जाता है। रात अब आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रही थी। अंधेरा फैलता जा रहा था। चूल्हे में जलती हुई लकड़ियों के शोले उभर कर लहरा रहे थे। उनकी रोशनी में नवाज गुल का सुर्ख चेहरा और ज्यादा सुर्ख नजर आ रहा था।
اس کی آنکھیں بجھی بجھی سی تھیں۔ وہ چائے کے گھونٹ بھرتا رہا اور لالی کو بتاتا رہا، بگاڑ تو کرنی ہی پڑتی ہے۔ نواب کسانوں سے مویشی رکھنے پر کلنگ بھی وصول کرتا تھا۔ یہ ٹیکس کی صورت میں دیا جاتا ہے۔ جتنے زیادہ مویشی ہوں اتنا ہی زیادہ گھی لیا جاتا ہے۔ 30 سیر سے من بھر تک سالانہ گھی لیا جاتا ہے۔ نواب اپنے نوکروں اور کرندوں کو کوئی تنخواہ نہیں دیتا۔ ان کو گزارے کے لیے ہر خاندان سے 10 سیر غلہ فصل پر وصول کیا جاتا ہے۔ کسی کے بچہ پیدا ہو تو 1 مرغ اور 1 روپیہ نواب کو دینا ہوتا ہے۔ اس کا لہجہ تھیکا ہو گیا۔ وہ کیا کیا ظلم اور زیادتی نہیں کرتا۔ نواب زادگان اور قوانین کے علاوہ ریاست میں کسی کو اجلا لباس پہننے کا اجازت نہیں۔ مکانوں پر ٹین کی چھت ڈالنے اور کھڑکی یا روشن دان پر شیشہ لگانے کا اجازت نہیں۔ کوئی نواب کا حکم نہ مانے تو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ ٹوپی نہ پہنے تب بھی جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ خود نواب زادگان ٹوپی نہیں پہنتے۔ لالا، ریاست کا نواب کیسا بندہ ہے؟ لالی نے حیرت زدہ ہو کر کہا۔ عیش کرتا ہے، بہت عالیشان محل میں رہتا ہے۔ ایک نہیں، اس کے کئی شاندار محل اور قلعے ہیں۔ نواز گل نے لالی کو بتایا۔ وہ زبردست خنزیر ہے۔ اس کی 6 تو زنانیاں ہیں، 200 عورات ہیں جو اس کی داشتائیں ہیں۔ ریاست میں کوئی خوبصورت لڑکی نظر آ جائے تو اسے بلوا کر محل میں زبردستی رکھ لیتا ہے۔ وہ پاگل تو نہیں ہو گیا؟ لالی نے جل کر اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ اس کا باپ نواب اورنگزیب خان اس سے بھی بڑا پاگل کا بچہ تھا۔ نواز گل کے ہونٹوں پر زہرخند نمودار ہوا۔ نواب اورنگزیب خان کی ایک زنانی بہت خوبصورت تھی، اس سے اسے بہت محبت تھی۔ اسی غم میں اس پاگل کے بچے نے خدا کے نام انگریز پولیٹیکل ایجنٹ کی معرفت ایک چٹھی بھیجی۔ اس میں لکھا، اللہ تعالیٰ اگر تو اپنی رحمت سے میری زنانی کو دوبارہ زندہ کر دے تو میں تیرے نام پر 200 بھیڑوں کی قربانی کروں گا، نمازیں پڑھوں گا، ہر سال حج کروں گا۔ اس چٹھی پر اس نے ریاست کی سرکاری مہر لگائی، دستخط کیے، اپنے پیر سے اس پر سفارش لکھوائی اور رجسٹری سے بھجوا دی۔ نواب مدت تک جواب کا انتظار کرتا رہا۔ اس کا ایک ملازم روزانہ صبح شام ڈاکخانے جاتا اور یہ معلوم کرتا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی درخواست کا جواب آیا کہ نہیں۔ یار نواز گل، تو سچ کہہ رہا ہے؟ لالی نے حیران و پریشان ہو کر نواز گل کی جانب دیکھا۔ یہ بالکل سچ ہے، نواز گل نے نہایت اعتماد سے کہا۔ ریاست دیر کا ہر رہنے والا یہ بات جانتا ہے۔ ادھر تو سچ مچ بہت ظلم ہوتا ہوگا، لالی نے اظہار خیال کیا۔ نواب محمد شاہجہان خان کے علاوہ بڑا خان ہے، وہ بھی کسانوں اور مالاتاروں پر بہت ظلم کرتا ہے۔ یہ مالاتار کون ہوتے ہیں؟ لالی نے اظہار خیال کیا۔ مالاتار وہ مزارع یا کسان ہوتے ہیں جو زمین کے مالک کو بٹائی نہیں دیتے، گھی، بکریاں اور مرغیاں دیتے ہیں، عشر ادا کرتے ہیں جو فصل کا 10واں حصہ ہوتا ہے۔ نواز گل کے چہرے پر جھنجھلاہٹ چھا گئی۔ یارا، تم کو کیا کیا بتائیں، سرحد کے دوسرے قوانین جو بڑے زمیندار ہیں غریب لوگ پر ایسا ہی ظلم کرتے ہیں۔ کسان پہاڑ اور چٹانیں کھود کر کھیتی باڑی کے لیے زمین نکالتے ہیں، اس پر فصل اگاتے ہیں۔ قوانین انہیں بے دخل کر کے خود زمین کے مالک بن جاتے ہیں۔ اس نے قدر توقف کے بعد بتایا، ہمارا ایک رشتہ دار شمالی ہشت نگر کے موزہ کنڈوں میں کھیتی باڑی کرتا تھا۔ خان نے پولیس کو رشوت دے کر اس کے خلاف مقدمہ بنوایا، اس کا زمین قرق کروایا، اس کا گھر بار سب کچھ تباہ ہو گیا۔ آخر وہ پریشان ہو کر محنت مزدوری کرنے کراچی چلا گیا۔ ہم کو بھی وہی کراچی لے گیا تھا۔ نواز گل نے چائے ختم کر کے پیالہ رکھ دیا، اٹھنے کے لیے پہلو بدلا، کہنے لگا، اب میں راؤنڈ پر جاؤں گا، تجھ سے آج بہت باتیں کر لیں۔ لالی نے اسے جانے نہ دیا، بے تکلفی سے بولا، یار تھوڑی دیر تو اور بیٹھ۔
تو نے بہت عجیب و غریب باتیں بتائیں۔ اس نے نواز گل کے پیالے میں اور چائے ڈال دی۔ لے، ایک پیالہ چائے میری طرف سے پی، اسے ختم کر کے چلا جانا۔ نواز گل نے انکار نہ کیا، پیالہ اٹھا کر چائے پینے لگا۔ تو کراچی کتنا عرصہ رہا؟ لالی نے پھر گفتگو کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ادھر 7 سال رہا، نواز گل نے بتایا۔ وہاں بھی مزدوری کرتا تھا۔ کراچی تو نے کیوں چھوڑ دیا؟ اور سرحد کا دوسرا لوگ ادھر ایک خالی مکان میں جھگیاں ڈال کر رہتا تھا۔ وہ کسی ہندو کا زمین تھا، وہ ہندوستان چلا گیا تھا۔ ایک مسلم لیگی لیڈر نے وہ زمین اپنے نام الاٹ کرا لیا۔ ہم کو نکالا، ہم کو بولا زمین خالی کر دو۔ نواز گل نے تلخی سے کہا۔ وہی بے دخلی کا چکر ادھر بھی شروع ہو گیا، جس کی وجہ سے سرحد سے کراچی آیا تھا۔ آگے کیا ہوا؟ لالی نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا۔ نے زمین خالی کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے بہت ڈرایا دھمکایا، پولیس کو بھی لایا، مگر نے زمین خالی نہ کیا۔ تب اس نے کیا کیا؟ اس خنزیر نے ایک رات ہماری جھگیوں میں آگ لگوا دی، نواز گل نے بجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس رات ہوا بھی بہت تیز چل رہی تھی، ساری جھگیاں جل گئیں، ایک بھی نہ بچی۔ سامان بھی جل گیا، ایک زنانی اور 2 بچے بھی جل کر مر گئے۔ سب نے اس کے خلاف پولیس میں پرچہ درج نہیں کرایا؟ اخبار میں اس کا خبر بھی چھپا، لیکن نہ پولیس نے اس کے خلاف کارروائی کیا، نہ سرکاری افسروں نے۔ کچھ بھی نہ ہوا، ہم کو وہ جگہ چھوڑنا پڑا، نواز گل نے تھیکے لہجے میں کہا۔ ایسا مایوس ہوا کہ کراچی چھوڑ دیا، پر وطن واپس نہیں گیا، ادھر آ گیا۔ یہاں تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، لالی نے مسکرا کر کہا۔ کیا ٹھیک ٹھاک ہے؟ نواز گل نے منہ بگاڑ کر بیزاری کا اظہار کیا۔ کام بہت زیادہ ہے، رات کو ڈیوٹی دو، دن میں بھی کام کرو، اور پگار بہت کم۔ تم کو تو پیشگی ملتا ہے، ہم کو تو وہ بھی نہیں ملتا۔ اس نے گہری سانس بھری۔ گھر خرچہ بھیجنا ہے، زنانی بیمار ہے، بچہ بھی بیمار ہے، سمجھ نہیں آتا کہاں سے ان کو خرچہ مرچہ بھیجا جائے۔ تجھے گھر بھیجنے کے لیے کتنے روپے کی ضرورت ہے؟ لالی نے دریافت کیا۔ 50 روپے تو کم سے کم بھیجے ہی جائیں، نواز گل نے بتایا، مگر ساتھ ہی حیرت زدہ ہو کر استفسار کیا۔ لیکن تم نے یہ بات کیوں پوچھا؟ نواز گل، تو میرا یار ہے، میرا بھائی ہے، لالی نے اس کی پیٹھ تھپکتے ہوئے جذباتی لہجے میں کہا۔ مجھے پیشگی ملی ہے، میں تیری مدد کروں گا۔ اس نے دھوتی کے ڈب سے 100 روپے نکالے اور نواز گل کی جانب بڑھا دیے۔ 50 نہیں، 100 روپے گھر بھیج دے۔ لیکن میں تمہارا یہ روپی کیسے ادا کروں گا؟ نواز گل نے روپے لیتے ہوئے کہا۔ تو اس کی فکر کیوں کر رہا ہے؟ میں تجھ سے روپے کب واپس مانگ رہا ہوں؟ لالی نے چہرہ افسردہ بناتے ہوئے کہا۔ میرا پتر بھی سخت بیمار ہے، وہ میرا ایک ہی بچہ ہے، مجھے اس سے بہت پیار ہے، اس کے لیے میں ہر دم پریشان رہتا ہوں۔ اس نے آواز میں رقت پیدا کی اور منہ بسور کر گویا ہوا۔ لالا، اگر وہ مر گیا تو سمجھ نہیں آتی میرا کیا ہوگا۔ تو بھی اپنے پتر کا پیو ہے، تو میرے درد کو اچھی طرح سمجھ سکتا ہے۔ پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ اسے شفا دے گا، نواز گل اسے تسلی دینے لگا۔ اس کے لیے نماز پڑھنے کے بعد دعا کرے گا۔ لالا، میں اس کے پاس جانا چاہتا ہوں، لالی نے ٹھنڈی سانس بھر کر کہا۔ پر میں اس کے پاس کیسے جا سکتا ہوں؟ تم تو اس کے پاس نہیں جا سکتا، نواز گل نے صاف گوئی سے کام لیا۔ تم کو تو بٹے سے باہر جانے کا بالکل اجازت نہیں۔ جا تو سکتا ہوں، بس تمہاری تھوڑی سی مدد کی ضرورت ہے۔ لالی نے اس کی صاف گوئی کے باوجود ہمت نہیں ہاری۔ تم ہمارا کیا مدد چاہتا ہے؟ نواز گل نے اسے مشتبہ نظروں سے دیکھا۔ بندہ بندے کے کام آتا ہے، دنیا میں ایک دوسرے کا کام ایسے ہی چلتا ہے۔ لالی نے اس دفعہ کھل کر بات کی۔ کل رات تم اپنی ڈیوٹی کھیتوں کی طرف لگوا لو۔ ہمارا تو کل ویسے ہی ادھر کا ڈیوٹی ہے،
لیکن تم کو اس سے کیا لینا؟ نواز گل بات کی تہہ تک نہ پہنچ سکا۔ میں ایک بار کماد کی فصل میں داخل ہو گیا تو سمجھ لو کام بن گیا، لالی نے بے دھڑک ہو کر کہا۔ اور جو کسی نے تم کو ادھر دیکھ لیا، دوسرے پہرے دار بھی ہیں، رات بھر رونڈ پر رہتے ہیں۔ نواز گل نے لالی کو خطرے سے خبردار کیا۔ تب کیا ہوگا؟ تو مجھے سخت ڈانٹ پلانا، گالاں بھی نکالنا، ایک آدھ چھتر بھی لگا دینا۔ لالی نے اسے ڈھپ پر لانے کی کوشش کی۔ پرواہ نہ کر، میں گالاں چپ کر کے سن لوں گا، مار بھی کھا لوں گا، لالی نے قدر تامل کے بعد کہا۔ پر میں تو ایسے وقت آؤں گا جب بالکل سناٹا ہوگا، آج کل اندھیرا بھی بہت ہوتا ہے، کوئی مجھے نہیں دیکھ سکے گا۔ بہت مشکل ہے، تم فرار ہو گیا تو جمعدار گرم ہوگا، نواز گل نے اپنے خدشات کا اظہار کیا۔ بھٹا مالک ہم کو نوکری سے نکال دے گا۔ بھٹا مالک یا جمعدار کو پتہ ہی کیسے چلے گا میں کدھر سے گیا؟ لالی نے اسے مطمئن کرنے کی کوشش کی۔ تو اکیلا تو نہیں، دوسرے پہرے دار بھی تو ڈیوٹی پر رہتے ہیں، ذمہ داری تو سبھی کی ہوتی ہے، وہ کس کس کو نوکری سے نکال دے گا؟ لالی نے بات دل لگتی کہی تھی، نواز گل کی سمجھ میں بھی آ گئی، وہ سوچ میں پڑ گیا۔ لالی نے مالی اعانت کے طور پر اسے 100 روپے رشوت بھی دی تھی، اصرار کر کے بڑے خلوص سے چائے پلائی تھی، پوری توجہ اور دلچسپی سے اس کے دکھ درد کی رودات سنی تھی، ہر طرح سے دلجوئی کی تھی۔ نواز گل کے لیے انکار کرنے کی گنجائش نہ رہی۔ لالی نے اسے خاموش پایا تو ایک بار پھر خوشامد درآمد سے کام لیا۔ لالا، تیری بہت مہربانی ہوگی، میں اپنے پتر سے مل لوں گا، زندگی بھر تجھے دعائیں دوں گا۔ اس نے بڑے جذباتی انداز میں نواز گل کا ہاتھ دونوں ہاتھوں سے بھینچ لیا۔ لالی نے ایسے رقت انگیز لہجے میں بات کی کہ نواز گل پسیج گیا، اس کا کندھا تھپکتے ہوئے گویا ہوا۔ تم اپنے بیمار بچے کے پاس ضرور جائے گا، اس نے سینے پر ہاتھ مار کر وعدہ کیا۔ ام تمہارا مدد کرے گا۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کل رات ام تمہارا ادھر انتظار کرے گا۔ نواز گل چلا گیا۔ لالی نے جلدی جلدی روٹی پکائی، کھانا کھایا اور بستر پر لیٹ گیا، مگر نواز گل کے وعدے کے باوجود اسے پوری طرح یقین نہ تھا کہ بھٹے سے فرار ہونے میں کامیاب ہو جائے گا۔ رات آدھی سے بھی زیادہ گزر چکی تھی، جھونپڑیوں اور جھگیوں میں گہری خاموشی تھی، نہ کوئی آہٹ تھی نہ آواز۔ یکایک لالی کی آنکھ کھل گئی، اس نے محسوس کیا کہ کوئی ہولے ہولے اس کا کندھا جھنجھوڑ رہا ہے۔ لالی گہری نیند میں تھا، ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، دیکھا دھندلی دھندلی روشنی میں نواز گل اس کے سرہانے کھڑا ہے۔ اس نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، نواز گل تم؟ وہ سخت حیران و پریشان تھا۔ نواز گل نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر تاکید کی، شش، آہستہ بولو۔ اس نے جھک کر سرگوشی کی، جلدی سے اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ اور ہمارے ساتھ چلو۔ کہاں؟ لالی ابھی تک حیرت زدہ تھا، سراسیمگی میں بھی مبتلا تھا۔ کل کی بجائے تم آج ہی رات کو نکل جاؤ۔ لالی چارپائی سے نیچے اترا، نواز گل کے قریب پہنچ کر اس نے آہستہ سے پوچھا، آج کیوں؟ جمعدار کل شام کو واپس آ جائے گا، اس کے آنے کے بعد تم بٹے سے باہر نہیں جا سکے گا۔ وہ خنزیر بہت ہوشیار ہے، نواز گل نے لالی کو بتایا۔ جمعدار کے کل شام واپس آنے کا اطلاع ام کو ایک کرندے نے دیا، اسے منشی نے بتایا تھا۔ مگر لالا، آج رات تو کھیتوں کی طرف دوسرے پہریدار کی ڈیوٹی ہوگی۔ لالی نے اپنے خدشے کا اظہار کیا۔ وہ مجھے کیسے جانے دے گا؟ تم اس کا فکر نہ کرو، سب پہریداروں کو سردی لگتا ہے، ادھر چمنی کے پاس آگ سے بدن کو گرم کرتا ہے، نواز گل نے وضاحت کی، وہاں بیٹھ کر چائے پیتا ہے، کھیتوں کی طرف اب کوئی ڈیوٹی پر نہیں ہے، سمجھ گیا؟ بالکل سمجھ گیا، لالی نے مسکرا کر گردن ہلائی۔ تب تو اپنا کام بن جائے گا۔ نواز گل نے جیب سے 100 روپے نکالے اور لالی کی طرف ہاتھ بڑھا کر بولا، لو اپنا یہ روپی رکھ لو، تمہارا بچہ بیمار ہے، جا کر اس کا علاج ملاج کراؤ، تم کو ادھر روپی کا ضرورت ہوگا۔ لالی نے روپے واپس نہ لیے، کہنے لگا، یار تیرا پتر بھی تو بیمار ہے، تیری گھر والی کو اس کے علاج کے لیے روپے کی ضرورت ہے، یہ روپے تو اسے بھیج دے، میری فکر نہ کر، اپنا کام چل جائے گا۔
नहीं, ये रुपी अम नहीं लेगा। अम ने एक बार तुमको बोल दिया, अपना रुपी अपने पास रखो। नवाजगुल ने इस बार सख्ती से कहा। बातें कम करो, जैसा कहता हूं वैसा करो, वरना तुम अपने बीमार बच्चे के पास नहीं जा सकेगा। नवाजगुल आगे बढ़ा। लाली ने खामोशी से रुपए धोती के डब में रख लिए और नवाजगुल के पीछे चलने लगा। दोनों झोपड़ी से बाहर निकले। भट्टे पर गहरा सुकूत तारी था। हर तरफ कोहर का नीलगूं धुंधलका फैला था। दोनों संभल संभल कर कदम उठाते हुए गढ़ों और इधर उधर बिखरी हुई टूटी फूटी ईंटों से बचते बचाते आहिस्ता आहिस्ता चलते रहे। भट्टे की चिमनी धुंधली धुंधली नजर आ रही थी। उसके नीचे जलती हुई लकड़ियों का अलाव रोशन था। चिमनी के खुले हुए दर से गहरी सुर्ख रोशनी फूट रही थी। इस रोशनी में भट्टे पर काम करने वाले मजदूर और दूसरे लोग परछाइयों की मानिंद इधर उधर गर्दिश कर रहे थे। सर्दी अब और बढ़ गई थी। लाली का बदन थरथरा रहा था। वो बगलों में दोनों हाथ दबाए चौकन्ना नजरों से इधर उधर देखता हुआ चल रहा था। नवाजगुल उससे चंद कदम आगे था। लाली की नजरें बराबर उस पर जमी हुई थीं। वो जिधर मुड़ता लाली भी उसी तरफ मुड़ जाता। चलते चलते उसने कई बार अंधेरे में ठोकर भी खाई, मगर संभल जाता। एक बार ऐसी ठोकर लगी कि लड़खड़ा कर धड़ाम से गिरा। घुटने पर करारी चोट आई, लेकिन नवाजगुल के नजरों से ओझल हो जाने का खतरा था। लिहाजा घुटने की चोट की परवाह किए बगैर जल्दी से उठा और लंगड़ाता हुआ आगे बढ़ने लगा। दोनों चलते चलते एक मोड़ से निकले तो सामने कमाद के खेत थे। नवाजगुल मिट्टी की दीवार से कुछ फासले पर ठहर गया। लाली उसकी जानिब बढ़ने लगा। करीब पहुंचा ही था कि चिमनी के नीचे फैली हुई सुर्ख सुर्ख रोशनी में एक पहरेदार नजर आया जो उसी सिमत आ रहा था। नवाजगुल ने उसे देखा तो सरासीमा होकर घबराए हुए लहजे में बोला, वापस जाओ, वापस जाओ, पहरेदार आता है। मगर लाली मना करने के बावजूद न रुका। तेज तेज कदम उठाता हुआ दीवार की जानिब बढ़ा। नवाजगुल ने इस बार डपट कर कहा, तुमने हमारा बात नहीं सुना, फौरन वापस जाओ। पहरेदार अब सामने आ गया था। लाली बदस्तूर खामोश रहा। आगे बढ़ा और दीवार के बिल्कुल करीब पहुंच गया। नवाजगुल ने गुस्से से चीख कर कहा, ठहरो, तुम किधर जाता है? वो झुंझलाया और उसकी तरफ झपटा। लाली ने मुड़कर भी ना देखा। उछला और दीवार की बुलंदी पर दोनों हाथ रखकर जकन भरी और गन्ने के ऊंचे ऊंचे पौधों के दरमियान जाकर गिरा। उसी वक्त दीवार के पीछे आवाज उभरी, कौन था? किधर चला गया? अम ने उसे रोका, मगर वो खंजीर दीवार बांध कर खेतों में चला गया। पता नहीं कौन था। नवाजगुल फीके लहजे में बता रहा था। अंधेरे से निकला और एकदम गायब हो गया। लाली इससे ज्यादा ना सुन सका। वो जल्दी से उठा और पौधों को हाथों से इधर उधर हटाता हुआ खेतों की मुंडीर पर सरपट दौड़ने लगा। कई बार गन्ने के पौधों से उलझकर डगमगाया। लंबे लंबे तेज धार के पत्थों से जिस्म पर जगह जगह खराशें भी आईं, लेकिन रुका नहीं। आगे और आगे बढ़ता गया। कमाद के खेतों से गुजरकर वो बाहर निकला तो सुनसान रड़ी में खड़ा था। ये गांव के सामने का वसी मैदान था। उस पार मकानात थे जो धुंध में लिपटे हुए धुंधले धुंधले नजर आ रहे थे। कहीं कहीं रोशनी झलक रही थी जो कोहर के जाल में उलझी हुई जर्द जर्द धब्बों की मानिंद मालूम हो रही थी। लाली रेड़ी उबूर करके बस्ती में न गया, मुड़ा और एक झंगर में दाखिल हो गया। वो जंगली झाड़ियों और खुदरो पौधों के दरमियान से गुजरता हुआ अनजान रास्तों पर चलता रहा। रात तारीक थी और सर्दी बढ़ती जा रही थी, लेकिन कहीं ठहरे बगैर उसने अपना सफर जारी रखा। जब वो मौजा कादिर बलोच के नजदीक पहुंचा तो मशरिकी उफक पर उजाला आहिस्ता आहिस्ता फैल रहा था। धुंध में उलझी हुई सरमा की सुबह तुलू हो रही थी। मेलसी की बस्ती पीछे रह गई थी। आगे कोट मलिक था। कादिर बलोच से आगे मेलसी रोड ज्यादा फासले पर ना थी। एक राहगीर ने उसे यही बताया था। वो उसी सिमत चलता हुआ मेलसी रोड पर पहुंचा तो दिन निकल आया था। कोहर का गुबार छटने लगा था। हल्की हल्की धूप हर तरफ फैलती जा रही थी। अब चहल पहल और आमदोरफ्त शुरू हो चुकी थी। वो बस में सवार हुआ और मुल्तान के रास्ते जोविंद सिंह वाला की जानिब रवाना हो गया। शाम हो चुकी थी। हर तरफ कोहर का हल्का हल्का नीलगुं धुंध फैलता जा रहा था, मगर जोविंद सिंह वाला में बसों के अड्डे पर अभी तक गहमा गहमी थी। लाली जैसे ही बस से उतरा,
ایک गदागर उसकी जानिब बढ़ा। उसके बिखरे हुए बाल खाक और धूल से अटे हुए थे, दाढ़ी भी बढ़ी हुई थी, चेहरा बेरौनक और मुरझाया हुआ था, लिबास निहायत गंदा और बोसीदा था। गदागर ने करीब पहुंचकर हाथ फैलाया और घिघिया कर सदा लगाई, दे जा सखिया अल्लाह के नाम, मौला बनाए तेरे काम। लाली ने फौरन उसे पहचान लिया। वो इरशाद इलाही था। उसकी नजरें लाली की नजरों से दो चार हुईं तो चेहरे पर सरासीमगी और घबराहट छा गई। उसने भी लाली को पहचान लिया था। वो फौरन मुड़ा और तेजी से एक जानिब बढ़कर चाहा कि अंधेरे में ओझल हो जाए। लाली ने झपट कर उसका एक हाथ थाम लिया, डपट कर बोला, वे शादे, किधर चला? तूने मुझे पहचाना नहीं? तू लाली है ना? इरशाद इलाही ने अटकते हुए कहा। तू यहां कैसे आ गया? इरशाद इलाही की आंखों से खौफ झलक रहा था, चेहरे पर दहशत तारी थी। लाली ने इरशाद इलाही को इस कदर खौफजदा पाया तो दिल लगी सूझी। उसे और दहशत ज़दा करने की कोशिश की। जमादार अकबर सांवल ने मुझे भेजा है कि तुझे पकड़कर भट्टे पर ले चलो, तुझसे पेशगी वसूल करनी है। ऐसा ना करना। वो मिस्कीन सी सूरत बनाकर गिड़गिड़ाने लगा। मुझसे अब भट्टे पर काम नहीं हो सकता, बहुत बीमार हूं, काम करूंगा तो मर जाऊंगा। तू इधर ऐश करता रहे और मैं उधर तेरी पेशगी अदा करूं? तू ये चाहता है? लाली ने आंखें निकालकर उसे डांटा। धोखेबाज, मुझसे वापस आने का पक्का वादा करके आया था और इधर आकर छुप गया। तुझे भट्टे पर ले जाकर जमादार के सामने पेश कर दूंगा। इरशाद इलाही इस कदर बदहवास हो गया कि लाली के पैर पकड़ लिए। मुझे भट्टे पर न ले जा। उसने दोनों हाथ जोड़ दिए। मुझे माफी दे दे। उठकर खड़ा हो, लाली ने थीके लहजे में कहा। इरशाद इलाही उठा और हाथ जोड़े हुए लाली के सामने खड़ा हो गया। ये बता, तुम मेरे पास आया क्यों नहीं? लाली ने दरियाफ्त किया। मैंने तो तेरी मदद करनी चाहिए थी और तू मेरी गर्दन फंसवाकर साफ निकल गया। तूने मेरी नेकी का ये सिला दिया। तुझे पता है मैं पहले ही सख्त बीमार था। माँ के पास मुल्तान पहुंचा तो मेरी हालत ऐसी थी कि यूं लगता था 2-4 रोज में मर जाऊंगा। मुझसे बोला तक न जाता था। बिस्तर पर पड़ा पड़ा खांसता था और खून थूकता था। इरशाद इलाही रिक्कत अंगेज लहजे में सफाई पेश करने लगा। माँ मुझे सरकारी अस्पताल ले गई। डॉक्टर ने इलाज के लिए इंजेक्शन बताए, पर ऐसे इंजेक्शन अस्पताल से नहीं मिलते थे। माँ भीख मांग कर पैसे इकट्ठे करती थी और मेरे लिए इंजेक्शन खरीद कर बाजार से लाती थी। 2 महीने तक अस्पताल में पड़ा रहा और इंजेक्शन लगवाता रहा। पूरी तरह चंगा भी न हुआ था कि अस्पताल से छुट्टी कर दी गई। माँ मुझे अपने साथ ले गई। तब तक मैं चल भी नहीं सकता था। अब तो ठीक ठाक लगता है। लाली ने गौर से देखा। बाद में भी इंजेक्शन लगते रहे, इरशाद इलाही ने बताया। उनसे मैं चंगा हो गया तो माँ मुझे इधर ले आई। मैं भी उसके साथ भीख मांगने लगा। यहाँ बस स्टॉप पर चंगी भीख मिल जाती है। दोनों बस स्टॉप से जरा हटकर एक दरख्त के नीचे अंधेरे में खड़े बातें कर रहे थे। इरशाद इलाही अभी तक सहमा हुआ था और गिड़गिड़ा कर सफाई पेश कर रहा था। उसने डरते डरते एक बार फिर पूछा, तू मुझे भट्टे पर काम करने तो नहीं ले जाएगा? मैं तुझे कैसे भट्टे पर ले जाऊंगा? मैं तो खुद उधर से भागकर तेरे पास आया हूं। लाली ने उसका खौफ रफा करने की गरज से हल्का कहकहा लगाया। पर शादे, तू है बहुत डरपोक। तूने मुझे डरा ही इतना दिया था। इरशाद इलाही अब संभल चुका था। पिछले दिनों जमादार इधर आया था। उसने मुझे देख भी लिया था। मैं समझा उसने तुझे इधर भेजा है। फिर तूने बातें भी ऐसी की कि डर न जाता तो क्या करता? सच कहता हूं, भट्टे के बारे में सोचते ही जान निकल जाती है। तुझे पता है कितनी खराब जगह है। वहां काम करने से तो भीख मांगनी ठीक है, पेशगी तो गले नहीं पड़ती। ये बता, तू कोटला हरकिशन भी गया कि नहीं? लाली ने गुफ्तगू का मौजू बदल दिया। एक बार गया था। माँ को भी साथ ले गया था? नहीं, वो नहीं गई। वो तो मुझे भी वहां जाने नहीं दे रही थी। कोटला हरकिशन जाकर तूने क्या किया? लाली ने दरियाफ्त किया। वहां जाकर करना क्या था?
वो तो जी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हवेली इतनी शानदार है कि मैं उसे देखता रह गया, इरशाद इलाही ने बताया। पर मेरे पियो की इतनी जिम्मेदारी कहाँ थी? पूरे 10 मुरब्बा भी नहीं थी। घर भी मामूली था तो पक्की ईंटों का बना हुआ, मगर बहुत छोटा था। इतनी बड़ी जिम्मेदारी और ऐसी शानदार हवेली उसे कैसे अलर्ट हो सकती थी? तुझे धोखा हुआ। मुझे ये तो पता नहीं तेरे पियो की कितनी जिम्मेदारी और कितनी जायदाद थी, पर मुझे ये पता है कि कोटला हरकिशन की जिम्मेदारी और हवेली रहीमदाद ने तेरे पियो के नाम से अलर्ट करा रखी थी। लाली ने वजाहत की। कदर तामुल के बाद दरियाफ्त किया, तूने कुछ पूछताछ भी की? ये नहीं बताया वहां जाकर तूने किया क्या? कोटला हरकिशन में दाखिल होते ही मैं हवेली के फाटक पर पहुंचा। वहां कई नौकर मौजूद थे। एक से मैंने पूछताछ करनी चाहिए। इतने में एक शानदार कार आकर बिल्कुल मेरे सामने रुकी। सारे नौकर उसकी तरफ दौड़े। एक ने बढ़कर दरवाजा खोला। अंदर से एक बंदा बहुत शान से निकला। सर पर ऊंचे तुर्रे की पग, कमीज पर सोने के चमकते हुए बटन, हाथ पर सोने की घड़ी। इरशाद इलाही संभल संभल कर बोलता रहा। उसने मेरी तरफ देखा, गर्दन टेढ़ी करके पूछा, कौन है तू? मैंने अपने बारे में बताना चाहा, पर मेरे बोलने से पहले ही उसने जेब में हाथ डाला, 10 रुपए का एक नोट निकाला और मेरे हाथ में पकड़ा दिया। और तूने चुप करके ले भी लिया? लाली ने जल कर कहा। ले ना लेता तो क्या करता? तुझे पता था उसने भिखारी समझकर तुझे भीख दी थी? लाली का लहजा बदस्तूर तल्ख और तीखा था। बिल्कुल पता था, इरशाद इलाही ने सादगी से जवाब दिया। इतनी भीख तो मुझे आज तक किसी ने नहीं दी। पैसा 2 पैसा मिलती है, बहुत हुआ तो आना 2 आना। हद कर दी तूने। लाली ने झुंझला कर अपने गम और गुस्से का इजहार किया। तू भिखारी का भिखारी ही रहा। उसने मुंह बिगाड़कर हिकारत से इरशाद इलाही को देखा। नोट उसके मुंह पर मारा होता, उसे बताता तू कौन है, किस लिए आया है। उसने मुझसे कोई गलबात ही नहीं की, न मेरी तरफ मुड़कर देखा, न किसी और की तरफ। गर्दन उठाए हवेली के अंदर चला गया। इरशाद इलाही ने वजाहत के साथ साथ कयास आराई भी की। उसकी शान और टौर देखकर तो मुझे ऐसा लगा वही उधर का जिम्मेदार है। उसने गर्दन को खम देकर लाली से दरियाफ्त किया, तू तो कहता था कि कोटला हरकिशन का जमींदार मर गया। पता नहीं वो कौन था। लाली ने हैरत का इजहार किया। मैंने तो यही सुना है कि उधर का जमींदार रहीमदाद था, जो कई महीने पहले मर गया। वो खुद को चौधरी नूर इलाही बताता था। मैंने कहा ना, तुझे धोखा हुआ। इरशाद इलाही ने जोर देकर कहा, किसी ने तुझे गलत बताया। मुझे ठीक तरह पता है वो मर चुका है। लाली ने इस दफा भी खुलकर बात नहीं की। वो उसे बताना नहीं चाहता था कि जब रहीमदाद का कत्ल हुआ तो उस वक्त वो हवेली में मौजूद था। उसने इरशाद इलाही को गौर से देखा और तीखे लहजे में पूछा, तू इसी हुलिया में कोटला हरकिशन गया था? मैंने तुझे कहा था नए कपड़े पहनकर शान से जाना। इसके लिए तुझे रुपए भी दिए थे। वो सारे ही रुपए मुल्तान पहुंचते ही दवा इलाज पर खर्च हो गए थे। इरशाद इलाही ने वजाहत की। नए कपड़े लत्ते कैसे बनवाता? तब तो जिसने भी तुझे भिखारी समझा ठीक ही समझा। तू तो दिखने ही में भिखमंगा लगता है। लाली ने मुंह बिगाड़कर बेजारी का इजहार किया। पूछा, तेरी माँ किधर है? उधर झुग्गी में है। इरशाद इलाही ने एक तरफ हाथ उठाकर बताया। मुझे उसके पास ले चल। इरशाद इलाही आगे बढ़ा। लाली उसके साथ साथ चला। झुग्गी करीब ही थी, जिसे दरख्तों की शाखों, टीन के पुराने टुकड़ों, लकड़ी के टूटे फूटे तख्तों और फटे पुराने कपड़ों से तैयार किया गया था। झुग्गी के इर्द गिर्द सूखी झाड़ियों की ऊंची बाढ़ थी। लाली ने झुग्गी के अंदर दाखिल होकर देखा, एक अधेड़ औरत चूल्हे के सामने बैठी खाना पका रही थी। उसके बेरौनक चेहरे पर गुर्बत और इफलास के साए फैले हुए थे। उसका आधे से भी ज्यादा सर सफ़ेद था। लिबास मैला और बोसीदा था। वो इरशाद इलाही की माँ कुलसूम बीबी थी। इरशाद इलाही ने लाली की तरफ इशारा करते हुए बताया, अम्मा, ये लाली है। इसके बारे में तुझे पहले ही बता चुका हूँ।
کلثوم بی بی نے لالی کو اس طرح گھگھیا کر دعائیں دینا شروع کر دی جیسے خیرات مانگ رہی ہو۔ لالی نے مسکرا کر فوراً اسے ٹوکا، بیبے تو اب اس طرح دعائیں شوائیں دینا چھوڑ دے، ذمہ دارنی کی شان پیدا کر، تو تھوڑے ہی دنوں میں بڑی ذمہ دارنی بننے والی ہے۔ مخول نہ کر، میں نو سب پتا ہے۔ کلثوم بی بی نے بیزاری کا اظہار کیا اور ارشاد الہی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، جب تو نے اسے بھٹے سے چھٹی دلا کر میرے پاس بھیجا تھا تب یہ بھی ایسی ہی وڈی وڈی گلاں کرتا تھا، اپنے نصیب میں تو بھیک مانگنی ہی لکھی ہے۔ بیبے ایسے نہ سوچ، لالی نے بات کو طول دینے کی کوشش نہ کی، تجھ سے آرام سے گل بات ہوگی، پہلے تو مجھے روٹی کھلا، سخت بھوک لگی ہے۔ لالی فرش پر بچھی ہوئی چٹائی پر بیٹھ گیا، ارشاد الہی بھی اس کے قریب ہی بیٹھ گیا۔ اس کی ماں نے کھانا تیار کیا، دال روٹی تھی جسے اس نے المونیم کی میلی میلی رکابیوں میں نکالا۔ وہ دونوں ہاتھ گھٹنوں پر رکھ کر اٹھی، تکلیف سے منہ بگاڑا، پھیکے لہجے میں ارشاد الہی کو مخاطب کیا، شادے مجھ سے اب روٹی نہیں پکنے کی، کمر میں سخت درد ہوتا ہے، تو رات کو بھی بازار سے روٹی لے آیا کر۔ وہ دائیں طرف ذرا سے جھک کر لنگڑاتی ہوئی چلی اور کھانا لالی اور ارشاد الہی کے سامنے لا کر رکھ دیا، خود چولہے کے سامنے بیٹھ کر کھانے لگی۔ لالی نے کھانا کھاتے ہوئے ارشاد الہی سے اپنے خدشے کا اظہار کیا، جمعدار اکبر سانول مجھے تلاش کرتا ہوا ادھر بھی آئے گا، شاید کل ہی آ جائے، اسے پتا ہے تو ادھر ہوتا ہے، ہو سکتا ہے میرے ساتھ تجھے بھی پکڑ کر بھٹے پر لے جائے۔ اس نے ارشاد الہی کو خوفزدہ کرنے کی کوشش کی اور وہ خوفزدہ ہو بھی گیا۔ اس کی ماں کچھ زیادہ ہی خوفزدہ ہو گئی، گھبرا کر بولی، تب تو یہ جگہ چھوڑ دینی چاہیے۔ اس نے تجویز پیش کی، ملتان واپس چلتے ہیں۔ ملتان تو میلسی سے نزدیک ہے، ادھر تو اور بھی زیادہ خطرہ ہے۔ لالی نے اس کی تجویز سے اتفاق نہ کیا، مگر مسئلہ یہ درپیش تھا کہ وہاں سے جایا کہاں جائے، اس کا کوئی ٹھور ٹھکانہ تو تھا نہیں۔ لے دے کے ایک غنی چٹا کا گھر تھا، مگر وہ اس کے پاس جانا نہ چاہتا تھا۔ مان اسے شادو یاد آ گیا، وہ اس کا پرانا دوست تھا، بہت مخلص تھا اور اس کی مدد کرنے سے کبھی دریغ نہ کرتا تھا۔ شادو کا خیال آتے ہی اس نے فوراً کہا، لائل پور چلتے ہیں، ادھر میرا پرانا یار شادو ہوتا ہے، اس کے پاس ہم آرام سے ٹھہر سکتے ہیں۔ لائل پور دور بھی ہے، جمعدار کے ادھر پہنچنے کا کم خطرہ ہے، سویرے ہی سویرے یہاں سے نکل جائیں گے۔ ارشاد الہی اور اس کی ماں نے لالی کی رائے سے اختلاف نہ کیا۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد تینوں رات گئے تک باتیں کرتے رہے۔ لالی بتاتا رہا کہ آئندہ انہیں کیا کرنا ہوگا۔ ارشاد الہی اور اس کی ماں نے پہل تو لالی کی باتوں کو اہمیت نہ دی، طرح طرح کے سوالات کرتے، اپنے خدشات اور شک و شبے کا اظہار کرتے، مگر لالی نے سمجھا بجھا کر آمادہ کر لیا کہ جیسا وہ کہے گا دونوں اس پر عمل کریں گے۔ لالی بہت تھکا ہوا تھا، لیٹتے ہی سو گیا۔ ارشاد الہی اور اس کی ماں کلثوم بی بی بھی جھگی کے ایک گوشے میں سو گئے۔ صبح تینوں اٹھ کر بس میں سوار ہوئے، خانیوال پہنچے، اسٹیشن جا کر لائل پور کے ٹکٹ خریدے۔ ٹرین آئی تو تیسرے درجے کے ڈبے میں جا کر بیٹھ گئے۔ پہر رات گزر چکی تھی، سردی بڑھ گئی تھی۔ لالی لائل پور پہنچا، ارشاد الہی اور اس کی ماں دونوں ہمراہ تھے۔ سردی سے ٹھٹرتے ہوئے تینوں شادو کے گھر پر پہنچے، مگر گھر کے دروازے پر تالا پڑا تھا۔ سخت کوفت ہوئی، سردی کے ساتھ سناٹا بھی بڑھ گیا تھا۔ پاس پڑوس کے دروازے بند تھے، گلی بھائیں بھائیں کر رہی تھی۔ لالی حیران و پریشان کھڑا سوچتا رہا، کہاں جائے، کس کے پاس جائے؟ شادو کے علاوہ شہر میں کوئی شناسا بھی نہ تھا۔ بہت سوچ بچار کے بعد اس نے طے کیا کہ رات اسٹیشن کے مسافر خانے میں بسر کی جائے۔ سردی میں زیادہ دیر ٹھہرنا ناقابل برداشت ہوتا جا رہا تھا۔ ارشاد الہی کی ماں کا برا حال تھا، بوڑھی تھی اور جسم پر لباس بھی پھٹا پرانا تھا۔ وہ سردی سے سکڑی سکڑائی ایک کونے میں دبکی ہوئی کھڑی تھی۔ بادل نخواستہ تینوں واپس ہوئے، مگر گلی کے نکڑ پر پہنچے ہی تھے کہ سامنے سے شادو آتا ہوا نظر آیا۔ اسے دیکھتے ہی لالی کی جان میں جان آئی، لپک کر اس کے قریب پہنچا۔ وے لالی، تو اتنی رات کو کہاں سے آ ٹپکا؟ شادو نے آگے بڑھ کر لالی کو اپنے بازوؤں میں بھینچ لیا، محبت سے اس کی پیٹ تھپکتے ہوئے گویا ہوا، تو ہمیشہ ایسے ہی اچانک ملتا ہے؟
کہاں رہا اب تک؟ پہلے گھر کا دروازہ کھول، اندر بیٹھ کر آرام سے گل بات ہوگی، لالی نے سردی سے تھرتھراتے ہوئے کہا۔ تو نہ ملتا تو پتہ نہیں اپنا کیا بنتا۔ رات گزارنے اسٹیشن جا رہا تھا۔ شادو نے جلدی سے دروازہ کھولا، تینوں کو گھر کے ایک کمرے میں پہنچایا، چارپائیوں پر جھپاک جھپاک بستر لگائے۔ ارشاد الہی اور اس کی ماں کو گرم گرم بستر ملے تو ان کے ہوش بجا ہوئے۔ شادو نے لالی کا ہاتھ پکڑا اور کمرے سے باہر لے گیا۔ آہستہ سے پوچھا، تو ان دونوں کو کہاں سے پکڑ لایا؟ کوئی نیا چکر چلایا ہے؟ یہ تو دیکھنے ہی میں بھک منگے لگتے ہیں۔ ایسا نہ کہے، گرداسپور کے مہاجر ہیں، بہت پریشان ہیں، پاکستان آتے ہوئے اپنے خاندان سے بچھڑ گئے، نہ جانے کب سے انہیں تلاش کر رہے ہیں۔ لالی نے کھل کر بات نہ کی۔ میں ان کے خاندان والوں کو جانتا ہوں، دونوں کو ان سے ملانے لے جاؤں گا۔ اس نے مسکرا کر بے تکلفی سے کہا، یار زندگی بھر چوری ڈکیتی کی، کبھی کبھی نیک کام بھی کر لینا چاہیے۔ اس نے بات کا رخ فوراً موڑ دیا۔ یہ بتا، بھابھی کہاں ہے؟ وہ اپنی چھوٹی بہن کے بیاہ میں شریک ہونے چہلم گئی ہے۔ کب تک ادھر رہے گی؟ ہفتے بھر سے پہلے تو اس کے واپس آنے کا کوئی پروگرام نہیں، شادو نے لالی کو بتایا۔ پر تجھے اس کے واپس آنے کی فکر کیوں ہے؟ جب تک چاہے ٹھہر، تو پہلی دفعہ تو اس گھر میں آیا نہیں۔ مجھے زیادہ دن ادھر نہیں ٹھہرنا، اس کی واپسی سے پہلے ہی چلا جاؤں گا، لالی نے وضاحت کے ساتھ دریافت کیا۔ تو آج کل کیا کر رہا ہے؟ میاں سبحان ہی کے پاس ہوں، ڈرائیوری کر رہا ہوں، شادو نے بتایا۔ اسی کے ایک کام سے آیا تھا، کل چلا جاؤں گا۔ جانے سے پہلے ایک کام کرتا جا، مجھے اپنے لیے اور ان دونوں کے لیے کپڑے لتے سلوانے ہیں، لالی نے مسکرا کر کہا۔ میں چاہتا ہوں جب یہ اپنے گھر والوں کے پاس جائیں تو ٹھیک ٹھاک ہو کر جائیں۔ تیرا یہ کام کر کے ہی جاؤں گا، شادو نے لالی سے اتفاق رائے کیا۔ تو نے ٹھیک ہی سوچا، سچ کہتا ہوں ان کپڑوں میں تو یہ بیچارے بالکل بھکاری لگتے ہیں، ان کی مدد کر کے تو نے بہت چنگا کام کیا۔ دونوں میں مزید بات چیت نہ ہوئی۔ وہ کمرے میں گئے۔ ارشاد الہی اور اس کی ماں لحافوں میں دبکے ہوئے بے خبر سو رہے تھے۔ شادو اور لالی بھی سونے کے لیے برابر کے کمرے میں چلے گئے۔ صبح اٹھ کر شادو پوریاں اور چھولے لایا، تینوں کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کیا۔ میاں سبحان کی لمبی چوڑی پی کارڈ اس کے پاس تھی۔ دن چڑھے تینوں کو اس میں بٹھا کر بازار لے گیا۔ لالی تو سب کے لیے ایک ایک جوڑا سلوانا چاہتا تھا، لیکن شادو کے مشورے پر دو دو جوڑے سلوانے پر تیار ہو گیا۔ جو کپڑا انہوں نے پسند کیا شادو نے خریدا۔ لالی نے اصرار بھی کیا، مگر شادو نے اس کی ایک نہ سنی، قیمت اپنی جیب سے ادا کی اور درزی کو سلنے کے لیے کپڑا دے دیا۔ ساتھ ہی یہ تاکید بھی کی کہ کپڑے جلد سے جلد تیار کر دے۔ دوپہر کو شادو چلا گیا اور یہ وعدہ کیا کہ چند ہی روز میں واپس آ کر ان کی خیر خیریت معلوم کرے گا۔ چوتھے روز کپڑے تیار ہو گئے۔ لالی درزی کے پاس گیا، سلائی ادا کر کے کپڑے لے آیا۔ تینوں نے اس روز گرم پانی سے غسل کیا، نئے لباس پہنے، مگر باہر نہ گئے۔ ان کا بیشتر وقت گھر ہی میں گزرتا، کبھی بازار بھی جاتے تو چوکنا رہتے، ہر دم جمادار اکبر سانول کا خوف دامنگیر رہتا۔ 2 روز بعد شادو بھی آ گیا۔ اس نے لالی سے پوچھا، آگے تیرا کیا پروگرام ہے؟ تیرا ہی انتظار کر رہا تھا، لالی نے بتایا۔ یہاں سے ان دونوں کے ساتھ لاہور جاؤں گا، وہاں 1 روز ٹھہر کر دیپال پور چلا جاؤں گا۔ لاہور میں تو ٹھہرے گا کہاں؟ شادو نے دریافت کیا۔ غنی چٹا کے پاس ٹھہرنے کا ارادہ ہے، لالی نے بیزاری کا اظہار کیا۔ سچ پوچھ تو میں اس کے پاس ٹھہرنا نہیں چاہتا، تجھے پتا ہے وہ چوری ڈکیتی کرتا ہے اور میں نے یہ دھندا بالکل چھوڑ دیا۔ یہ تو نے ٹھیک سوچا، مجھے یہ سن کر بہت خوشی ہوئی، شادو نے خوشنودی کا اظہار کیا۔ میں چٹے کو کبھی نہیں ملا، صرف اتنا سنا ہے کہ کئی بار کا سزا یافتہ ہے، اس کے پاس تیرا ٹھہرنا ٹھیک نہیں، پولیس تجھے بھی مشتبہ نظروں سے دیکھے گی۔ اس نے تجویز پیش کی، اگر تو کل لاہور چلنا چاہے تو میرے ساتھ چل، میں لاہور ہی جا رہا ہوں۔ ادھر میاں سبحان کی کوٹھی ہے، انیکسی میں جب تک چاہے ٹھہر سکتا ہے، ویسے کوٹھی بھی بالکل خالی ہے۔ میاں سبحان پرسوں رحیم یار خان جا رہا ہے، ادھر اس کی شکارگاہ ہے،
बाहर से मेहमान आए हैं, मियाँ सुबहान उनके साथ शिकार खेलेगा। लाली ने उसकी तजवीज़ बिला उज़्र मान ली। दूसरे रोज़ इरशाद इलाही और उसकी माँ के हमरा मियाँ सुबहान की चमकती दमकती पीकार्ड में बैठकर लाली लाहौर चला गया। शादो ने हस्बे वादा तीनों के क़याम का बंदोबस्त मियाँ सुबहान की कोठी के एनेक्सी में करा दिया। शादो रुखसत होते वक्त हस्बे मामूल लाली से गर्मजोशी के साथ बगलगीर हुआ। उसकी पीठ मोहब्बत से तपकते हुए बोला, दीपालपुर से वापसी पर भी इधर ही ठहर जाना, मैं कोठी के नौकरों को बोल दूंगा। फिक्र ना कर, तू इधर आराम से रह सकता है, मैं भी इधर आता जाता रहता हूँ। शादो चला गया। तीनों ने रात एनेक्सी में बसर की। सुबह हुई, दिन चढ़े। लाली ने इरशाद इलाही को अपने हमरा लिया। अनारकली गया। बाजार से अपने और इरशाद इलाही के लिए तल्लेदार खुस्से खरीदे। उम्दा मलमल की पगड़ियाँ और उनके साथ कामदार सुनहरे कुलाह भी लिए। 2 ऊनी लोवियाँ भी खरीदी। कुलसूम बीबी के लिए ऐसी कीमती जूती खरीदी जो बड़े घरानों की ज़मींदारनियाँ और चौधरानियाँ पहनती हैं। इसके अलावा उसके लिए सफ़ेद कश्मीरी शॉल भी ली जिस पर सुनहरी कलाबतों से कशीदाकारी की गई थी। बाजार से वापसी के बाद तीनों ने नहा धोकर नए लिबास पहने। मैले कपड़े धुलने के लिए एक मुलाजिम के सुपुर्द किए। कोठी से निकलकर स्टेशन गए। रेलगाड़ी में सवार होकर मुंट गुमरी पहुंचे और वहां से बस में बैठकर पाकपतन के रास्ते कोटला हरकिशन रवाना हो गए। बट्टी रहमान के अड्डे पर बस से उतरे और तांगे में बैठकर कोटला हरकिशन पहुंच गए।